हेलो, आज हम अपनी 100th वीडियो बना रहे हैं, यानी 100वीं वीडियो बना रहे हैं फॉर दिस यूट्यूब चैनल। सो मैं तहे दिल से शुक्र अदा करना चाहता हूँ फॉर अल्लाह ताला का और ऑल द व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स फॉर योर कांस्टेंट सपोर्ट एंड एनकरेजमेंट। आज की वीडियो है ऑन हाउ इम्पॉर्टेंट लक इज इन योर सक्सेस, यानी तकदीर या किस्मत आपकी कामयाबी में कितना पार्ट प्ले करती है, उसका क्या रोल है। देखिए, मेरे नजदीक लक या तकदीर या किस्मत के दो पार्ट हैं। पहला पार्ट है जिसमें आपका कोई कंट्रोल नहीं है, यानी आप उसको बदल नहीं सकते, और दूसरा पार्ट है जो आपके कंट्रोल में है और जिसको आप बदल सकते हैं। ठीक है, पहला पार्ट यही होगा कि जिस पे आपका कंट्रोल नहीं है, यानी कि आप कहाँ पैदा हुए, आपके वालिदैन कौन थे, उन लोगों ने आपकी तरबियत कैसी की, कौन से स्कूल भेजा, आपके बहन भाई कौन थे, आप किस मोहल्ले में रहते थे, कौन से टीचर्स थे, आपका रंग कैसा था, आपकी नस्ल कैसी थी, आप किस मुल्क में पैदा हुए, आपका कद कितना होगा, इस तरह की चीजें। ठीक है ना। अच्छा, इस पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है। अच्छा, अब दूसरी चीजें जिन पे आपका कंट्रोल है, जैसे कि वो अल्लामा इकबाल ने कहा है ना, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें। कुछ लोग ये कहते हैं कि हर चीज तकदीर में ही लिखी हुई है, पहले से ही लिखा है और किस्मत ही मेरी ऐसी है। तो मेरा मानना यह है कि जब अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा है तो हमें एक फ्री विल दी है और हमें डिसीजन मेकिंग और हमारी कैपेबिलिटी दी है, हमारी जजमेंट, हमारी सिलेक्शन, हमारी चॉइसेस, ये फ्री विल अल्लाह ताला ने दी है। इसीलिए हमें अशरफुल मखलूकात कहा जाता है। ठीक है, अगर ऐसा होता कि हर चीज पहले ही लिखी हुई है तो फिर जो डे ऑफ जजमेंट है या क़यामत का दिन है, उसका तो फिर कॉन्सेप्ट ही खत्म हो जाता है। यानी कि अगर एक बंदा डाकू बन जाता है तो वो तो ये कहेगा कि मेरी तो किस्मत ही यही थी, मेरे तो मुकद्दर में डाकू बनना ही लिखा था। हालांकि मैं समझता हूँ कि उसके पास चॉइस थी कि क्या गलत है क्या सही है, उसको अल्लाह ताला ने शऊर दिया था और उसने लोगों को कैसा ट्रीट किया, अपने मामलात कैसे रखे, रिस्क कैसे कमाया, अल्लाह ताला की जो गाइडलाइंस है उसको फॉलो किया नहीं किया, वो सारा उसको आंसरेबल होना है। तो हर चीज अगर तकदीर में ही थी फिर तो किस चीज की पूछ होगी, राइट, किस चीज की पकड़ होगी। उसके अलावा अगर फिर एक बच्चा मैट्रिक में फेल हो जाए, वो ये भी कह सकता है कि मेरी तो तकदीर में फेल होना ही लिखा था। ठीक है, हालांकि मेहनत नहीं की उसने। अच्छा, आपने ये सुना होगा कि सक्सेसफुल पीपल आर नॉट लकी बट दे आर डूइंग समथिंग, और अगर हम भी वही करेंगे तो हम भी सक्सेसफुल हो सकते हैं। एक एग्जाम्पल मैं अपनी पर्सनल लाइफ के एक्सपीरियंस से देना चाहता हूँ कि मेरे पास कुछ रेजिडेंशियल रेंटल प्रॉपर्टीज हैं, यानी घर है जिसमें किराएदार रहते हैं। ठीक है, और मेरे अक्सर एविक्शंस होते हैं, यानी कि एविक्शन का एक प्रोसेस है अमेरिका में कि किराएदार अगर रेंट देना बंद कर दे तो उनको कोर्ट में ले जाना पड़ता है और फिर उनको निकालना पड़ता है। तो मेरे सिर्फ 14 या 15 किराएदार हैं और साल में 2-3 एविक्शंस होती थी। तो मैं काफी परेशान रहा उससे कि ये बिजनेस तो ठीक नहीं है। फिर मैंने ये सुना कि सक्सेसफुल पीपल आर नॉट लकी, दे आर डूइंग समथिंग। फिर मैंने अपने एक दोस्त से बात की जिसकी तकरीबन 100 प्रॉपर्टीज है, 100 किराएदार हैं रफली। तो मैंने उससे पूछा, यार तुम्हारी कितनी एविक्शंस होती है? तो उसने कहा कि यार इस साल तो कोई नहीं हुई, उससे पिछले साल भी कोई नहीं हुई, उससे पिछले साल भी कोई नहीं हुई, हाँ 3 या 4 साल पहले एक हुई थी। तो मैं थोड़ा सा सोच में पड़ गया कि यार ये बंदा बहुत लकी है, तो इसको तो किराएदार ही अच्छे मिलते हैं। लेकिन मैंने फिर उससे पूछा कि यार तुम कैसे किराएदारों को सिलेक्ट करते हो और कैसे डिसाइड करते हो, कैसे ऑपरेट करते हो? उसने मुझे टाइम लेके बताया और मैंने उसको फॉलो करना शुरू किया। फिर 5 साल तक मेरी भी कोई एविक्शन नहीं हुई। तो बेसिकली अगर आप भी एक सक्सेसफुल बंदे का जो मॉडल है उसको फॉलो करेंगे तो आपके भी सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। सबसे पहले तो आपको ये मानना है, इस बात को एक्सेप्ट करना है कि हम लाइफ में जहां भी हैं, अपने करियर में, अपने फिटनेस में, अपने फाइनेंसेस में, अपने रिलेशनशिप्स में, अपने अंदर जो हमारे फुलफिलमेंट है यानी खुशी है या पीस है, उसमें हम जहां भी हैं वो हम अपने डिसीजंस की वजह से, अपनी जजमेंट, अपनी सिलेक्शन और अपनी चॉइसेस की वजह से। तो हर दिन हमारे पास एक चॉइस है कि हम
کیا کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں ہم رائٹ چوائس کریں یا رانگ چوائس کریں, یہ ہمارے اوپر ہے. ہم کسی اور پہ بلیم نہیں کر سکتے یا کمپلین نہیں کر سکتے. یعنی کہ اگر ہم سکسیسفل نہیں ہو سکے تو ہم کسی دوسرے پہ نہیں ڈال سکتے کہ میں اپنے پیرنٹس کی وجہ سے ایسا ہوں, یا میری بیوی نے مجھے نہیں کرنے دیا, یا میرے بھائی نے ایسا کر دیا, یا میرے دوستوں نے مجھے پیچھے کھینچ لیا, یا حالات پہ نہیں ڈال سکتے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر سکتے تھے, ہم اپنے اندر کیا تبدیلی لا سکتے تھے, ہم کیا صحیح ڈیسیژن لے سکتے تھے. اس سے فیلئر سے سیکھیں اور آگے گرو کریں. اس کی ایک ایگزامپل میں ایسے دیتا ہوں کہ میں نے ایک چائنیز ریسٹورینٹ کھولا تھا آسٹن ڈاؤن ٹاؤن کے پاس, اور وہ سکسیسفل نہیں ہو سکا. بہت کوشش کی, یا تھوڑی بہت کوشش کی, وہ سکسیسفل نہیں ہو سکا. آپریشنل لاسز ہو رہے تھے, تو میں نے اور میرے پارٹنر سے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو بند کر دیں. تو جب وہ بند ہو گیا, کافی نقصان ہوا. جب بھی لوگ پوچھتے تھے کہ یار کیوں سکسیسفل نہیں ہو سکا یہ ریسٹورینٹ, تو میں ان کو کہتا تھا یار کہ وہاں پارکنگ نہیں تھی, یا میں یہ کہتا تھا کہ امپلائیز اچھے نہیں تھے, یا میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا. اس طرح کے آنسر دیتا تھا. جب میں یہ سیلف ریفلیکشن کی جرنی سے گزرا اور پھر میں نے ریئلائز کیا کہ یار وہاں میں نے کیا کیا غلطیاں کی, اس سے میں کیا سیکھ سکتا ہوں, تو میں اس نتیجے میں پہنچا کہ یار اگر پارکنگ وہاں نہیں تھی تو جب میں نے لے رہا تھا اس سے پہلے بھی تو نہیں تھی نا. ایسا تو نہیں ہوا کہ جیسے ہی میں نے لیا تو پارکنگ ختم ہو گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے اپنے اوپر کام کرنا ہے, چیزوں کی ڈیو ڈیلیجنس کو یا فیزیبلٹی کو اسٹڈی بہتر کرنا ہے, یا کسی ایسے بندے سے جس کا میرے سے زیادہ ایکسپیرینس ہو, زیادہ سکسیسفل ہو, اس کو لا کے دکھاتا کہ یار یہ ریسٹورینٹ فیزیبل ہے یا نہیں ہے. اور اگر میرے پاس ٹائم نہیں تھا, جو میں کہہ رہا تھا کہ میرے پاس تو ٹائم ہی نہیں تھا, تو پھر یہ میری ججمنٹ تھی کہ یار میں ابھی اس ٹائم پہ اتنی میری ڈیولپمنٹ مینجمنٹ سکلز کی نہیں ہوئی تھی کہ میں 3 سے زیادہ بزنسز کو مینج کر سکوں سکسیسفلی. اور اگر امپلائیز اچھے نہیں تھے تو ان کو بھی تو میں نے ہی رکھا تھا. تو مجھے یہ سیکھنا ہے کہ اچھے امپلائیز کیسے ملتے ہیں. ٹھیک ہے, اور جب انٹرویو وغیرہ ہوتا ہے تو مجھے کیسے پتا چلے گا کہ یہ امپلائی کام کا ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح بندے کی ایوولوشن ہوتی ہے. اگر وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرے گا کہ میں جہاں بھی ہوں, ٹھیک ہے, وہ میں اپنے ڈیسیژنز, اپنے سلیکشن, اپنی چوائسز اور اپنی ججمنٹ کی وجہ سے, تو پھر سیلف ریفلیکشن, سیلف اویئرنیس کی جرنی اسٹارٹ ہوتی ہے, اور وہ گرو کرنا شروع کرتا ہے اور سیکھنا شروع کرتا ہے, اور اپنی غلطیوں سے, فیلئر سے سیکھتا ہے اور ہارتا نہیں ہے. یعنی کہ فیلئر کے بعد رکتا نہیں ہے, دوبارہ ٹرائی کرتا ہے اور نیکسٹ ٹائم بیٹر کرتا ہے اور پھر سکسیسفل ہوتا ہے. اچھا, آپ نے ایک اور بات بھی سنی ہوگی کہ یو ہیو ٹو بی ایٹ دا رائٹ پلیس ایٹ دا رائٹ ٹائم ان آرڈر ٹو سکسیڈ. یعنی کہ آپ کو صحیح جگہ پہ صحیح وقت پہ ہونا چاہیے, تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں. کیا آپ مانتے ہیں اس بات کو؟ میں نہیں مانتا بالکل. میں اس بات کو مانتا ہوں کہ اٹ از ناٹ امپورٹنٹ ٹو بی ایٹ دا رائٹ پلیس ایٹ دا رائٹ ٹائم, اٹ از مور امپورٹنٹ ٹو بی دا رائٹ پرسن. کیونکہ اگر آپ رائٹ پرسن ہیں تو آپ رائٹ پلیس اور رائٹ ٹائم کو ڈھونڈ لیں گے, یا رائٹ پلیس اور رائٹ ٹائم آپ کو ڈھونڈ لیں گے, یا کوئی اور آپ کو ڈھونڈ کے آپ ٹیلنٹڈ ہیں تو رائٹ پلیس اور رائٹ ٹائم پہ چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے, اب اس کی ایگزامپل ہم ایسے دے سکتے ہیں کہ نیپالی لوگ جو ہیں وہ امریکہ آتے ہیں, ان کا ایک سفر ہے جو کہ درجنوں بارڈرز کو کراس کر کے آتے ہیں. نیپال سے انڈیا, انڈیا سے دبئی, پھر برازیل, بولیویا, ایکواڈور, پیرو, کولمبیا, پھر پاناما, نکراگوا, ایل سلواڈور, بلیز, گوتی مالا, پھر میکسیکو, میکسیکو سے پھر امریکہ. امریکہ میں آتے ہیں ان کو بارڈر پٹرول پکڑ لیتی ہے اور جیل میں ڈال دیتی ہے, پھر وہ اسائلم فائل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ تقریباً ان کو 6 مہینے سے 1 سال لگتا ہے یہ کرنے میں, اور کئی دفعہ ان میں کئی لوگ مر بھی جاتے ہیں راستے میں, پھر بھی وہ آتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہزاروں لوگ ہیں, لاکھوں لوگ ہیں جو امریکہ میں ہی پیدا ہوئے ہیں, اور ان کے پاس اپرچونٹی ہے, چانسز ہے ٹو گرو اینڈ تھرائیو اور ان یور کریئر, ایجوکیشن حاصل کریں اور ہیو ابنڈنس آف منی. لیکن وہ کمپلین میں اور بلیم میں پڑے ہوئے اور کچھ نہیں کرتے, ٹیک اٹ فار گرانٹیڈ. تو بیسکلی بات ایٹیٹیوڈ کی ہے. ان سے بات کریں گے تو وہ تقدیر پہ, مقدر پہ, لک پہ ڈالنا
जाना शुरू कर देंगे। लेकिन लोग कहाँ कहाँ से आके इस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर रहे हैं और उनको अपॉर्चुनिटी नजर ही नहीं आ रही है दूसरों को। रीपिंग इज रिजर्व फॉर प्लांटर्स एंड रिसीविंग इज रिजर्व फॉर डिजर्वर्स। यानी कि अल्लाह ताला का एक निजाम है कि फसल वही शख्स काटेगा जिसने बीज बोया, पानी दिया, मेहनत की है। जिसने बीज ही नहीं बोया वो कैसे फसल काट सकता है? ठीक है ना, ये अल्लाह ताला ने एक सिस्टम बनाया। इसी तरह रिसीविंग यानी अल्लाह ताला की ब्लेसिंग और अपने बिजनेस में, नौकरी में, तालीम में कामयाबी और मालो दौलत की अबंडेंस होना, ये भी अल्लाह ताला ने सिर्फ उसी के लिए रखी है जो इसको डिजर्व करता है। हमें ये याद रखना है कि वी डू नॉट डिजर्व अ डाइम मोर देन वी हैव इन आवर पॉकेट। यानी कि हमारे पास जितना है हम उतना ही डिजर्व करते हैं, उससे 1 रुपया भी ज्यादा डिजर्व नहीं करते, क्योंकि अल्लाह ताला आपको उतना ही देता है जितना आप डिजर्व करते हैं। सो वी हैव टू स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ डिजर्विंग, ठीक है, ताकि हमारी रिसीविंग शुरू हो सके। और वो कैसे प्रोसेस शुरू होगा? सो वी हैव टू स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग द राइट पर्सन, ठीक है। फिर अल्लाह ताला हमें राइट प्लेस और राइट टाइम पे खुद ही छोड़ देगा। सो वी हैव टू स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग द राइट पर्सन सो वी कैन स्टार्ट द प्रोसेस ऑफ डिजर्विंग। एंड व्हेन वी बिकम द डिजर्विंग पर्सन, फिर अल्लाह की तरफ से रिसीविंग भी शुरू हो जाएगी, ठीक है। और हम राइट पर्सन कैसे बनेंगे? बाय एक्वायरिंग द क्वालिटीज like education, knowledge, hard work, persistence, patience, courage, faith, good values, morals, ethics, honesty, sincerity, loyalty, लोगों का अच्छा चाहना, उनके साथ मिल के चलना, ठीक है ना, इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स बिल्ड करना, गुड जजमेंट, गुड सिलेक्शन, गुड चॉइसेस, good decision making and quick decision making. In order to start receiving, we have to start the process of deserving by becoming the right person. Thank you.